बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामीन कराम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तजवीदुल कुरान के सबक नंबर 5 के सिलसिला में खाकसार आज फिर आपके सामने हाज़िर है। इससे पहले आपको जो अरबी के जो हरूफ हैं, जो लेटर्स हैं अरबी के, उनको जो पढ़ने का तरीक़ा है, जो उनको सही प्रोनाउंस करने का तरीक़ा है, वो आपको बताया है। और उनके जो सिमिलर जो हरूफ हैं, जो उनके हरूफ सानी हम कह सकते हैं, या उनके मुशाबे हरूफ हैं एक दूसरे के, उनके बारे में आपको तफसील से बताया है। इसके बाद मैं चाहता हूँ कि आपको आज के सबक में, चूँकि सादे हरूफ तो आपको बता दिए हैं, लेकिन अब आपको मैं चाहता हूँ कि ये ज़बर, ज़ेर और पेश, यानी फ़तह, कसरा और दम्मा के बारे में आपको बताया जाए। इसलिए कि जैसे कि अलिफ़ है, बा है, ता है और सा, इनमें से यानी और टोटल ऑल जितने भी 29 या 29 जो हरूफ हैं उनकी मिसाल है सबकी। तो अलिफ़ के ऊपर अगर कुछ नहीं है तो सिर्फ़ अलिफ़ उसको हम पढ़ेंगे, लेकिन अगर उसके ऊपर ज़बर आ जाता है, फ़तह आ जाता है, तो उसको हम कहेंगे आ। और अगर उसके नीचे ज़ेर आ जाती है, कसरा आ जाता है नीचे, तो उसको पढ़ेंगे ई। और अगर उसके ऊपर पेश आ जाता है, दम्मा आ जाता है, तो उसको हम पढ़ेंगे ऊ। इन उसकी आवाज़ चेंज हो जाती है। तो इसलिए डायरेक्ट मैं आपको ये जो उन हरूफ के बारे में बताने के बाद इसके ऊपर लेके आया हूँ। और दरअसल जब तक ये ज़बर, ज़ेर और पेश किसी हरफ के ऊपर नहीं आते, तो उनकी जो आवाज़ है कि उनको हमने कैसे पढ़ना है, वो उसका पता नहीं लगता। और इसीलिए एक ज़बर, एक ज़ेर, ये देखें ना, ये एक ज़बर, एक ज़ेर और एक पेश को हरकत कहते हैं। यानी वन फ़तह, वन कसरा एंड वन दम्मा, इसको हम क्या कहते हैं? हरकत कहते हैं। अब यहाँ मैं आपको ये भी बात बता दूँ, चूँकि ये तो छोटे बच्चों के लिए है कि ये लाइन के नीचे ज़ेर है, लाइन के ऊपर ज़बर, लाइन के ऊपर पेश, तो इसकी बताने की ज़रूरत नहीं है, छोटे बच्चों के लिए। मैं तो चूँकि आप ये आम तौर पर उन लोगों के लिए पढ़ा रहा हूँ, उनको जिनको कुरान मजीद जो पढ़ रहे हैं या जिन्होंने असल कुरान अपना ख़त्म कर लिया, उनको मैं बता रहा हूँ कि हमने कैसे तरीक़े से इनको अपना प्रोनाउंस करना है, इनके तलफ़ुज़ कैसे अदा करना है, इन अल्फाज का, इन हरूफ को हम कैसे पढ़ेंगे। तो मैं ये बता रहा था आपको कि एक ज़बर, एक ज़ेर और एक पेश को हरकत कहते हैं। और हरकत वाला जो हरफ होता है उसको हम मुतहर्रिक कहते हैं। यानी ज़बर और ज़ेर और पेश से किसी भी हरफ के जो आने से, इनको या नीचे आने से, उसके ऊपर आने से, इनके अंदर एक हरकत पैदा हो जाती है, उनके अंदर एक आवाज़ पैदा हो जाती है। यानी ऐसी आवाज़ जो कि उसको उसके यानी ज़बर के साथ उसको पढ़नी पड़ती है, ज़ेर के साथ आवाज़ निकालनी पड़ती है और पेश के साथ आवाज़ निकालनी पड़ती है। इसकी मैं मिसाल आपको आगे इधर बताना चाहता हूँ। ये देखें, इसकी मिसाल ये है, ये देखें, जैसे कि ये है, यानी बा था, ये लफ्ज़ बा है, ये हरफ जो है बा है, लेकिन इसके नीचे ज़ेर आने की वजह से इसको हम पढ़ेंगे बी। पहले मैंने आपको बताया था ना बा, लेकिन यहाँ हम इसको बी नहीं कहेंगे, बल्कि इसको हम इतने यानी सादा तरीक़े से पढ़ेंगे, इसको हम खींचेंगे नहीं, प्रलॉन्ग नहीं करेंगे, इसको हम लंबा नहीं करेंगे, बल्कि हम इसको कहेंगे बी, ती, फी, ही, खी, री, जी, फी, यी, ही, जी, सी, शी, मी, दी, जी, की, ली, की, सी, दी, वी, ती, जी, नी, ही, गी, ई,
ई। आपने देखा होगा, एक बात आप नोट करेंगे, नोट की होगी आपने, कि यहाँ अलिफ नहीं है। अलिफ की चूँकि ज़बर ज़ेर पेश लगने से आवाज़ बदल जाती है, हमज़ा के साथ चेंज हो जाता है अलिफ, यानी हमज़ा की आवाज़ हो जाती है उसकी। जब तक उसके ऊपर कोई ज़बर ज़ेर या पेश नहीं होगा उस वक्त तक उसको हम अलिफ पढ़ेंगे, या उससे पहले हरफ के ऊपर जो होगा वो उसके साथ उसकी आवाज़ निकलेगी। लेकिन जब इसके अपने ऊपर कोई ज़बर ज़ेर या पेश यानी फ़तह ज़म्मा कसरा या दम्मा में से कोई आ जाएगा तो उसकी आवाज़ हमज़ा की बन जाएगी। इसलिए इन दोनों की आवाज़ सेम है। मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूँ, ई ई। जबकि आइन की जो आवाज़ है वो सिमिलर है इनके, लेकिन बिल्कुल डिफरेंट है, बिल्कुल अलग है। मिलती जुलती है लेकिन अलग तरीके से इसका पढ़ना है। इसको हमने ई, अब देखिए ना, ई और ई। तो ये तो थी सारी कसरा की यानी ज़ेर की है, सारी जो अपना एक्सरसाइज है, जो मिसालें हैं, ये सारी इसकी ज़ेर की है। ये आ गई हैं फिर ज़बर की। जैसे कि आपको बताया था मैंने कि ज़बर ज़ेर और पेश को हरकत कहते हैं, और हरकत वाले हरफ को हम मुतहर्रिक कहते हैं, यानी वो एक हरकत पैदा कर देता है एक हरफ के अंदर। अच्छा, आगे हम चलते हैं, जो कि मिक्स जो है ना, ये तो पेश की एक्सरसाइज है, इसको भी हम छोड़ देते हैं। तो हम आते हैं, ये इसमें ये है मिक्स एक्सरसाइज ऑन लेसन नंबर 5। ये तो इनका फैसल कुरान का, चूँकि हम हर लेसन नहीं पढ़ रहे हैं, हम तो सिलेक्टेड है जो जिनके बारे में बताना चाहता हूँ आपको, कि जिसमें जो यानी बुनियादी जो कवायद की बातें हैं वो है। अब यहाँ आ गया, ये बा के नीचे ज़ेर है तो इसको हम पढ़ेंगे बी बा बू। हरकत वाला जो हरफ है यानी जिसके ऊपर एक ज़बर एक ज़ेर या एक पेश होगा, वन फ़तह वन कसरा एंड वन दम्मा, इसको हम कभी भी प्रलॉन्ग नहीं करेंगे। इसको हम कभी भी यानी लंबी आवाज़, ये इसको हम कहते हैं ना, इसको खींच कर नहीं पढ़ेंगे। इसको हम इस जैसे कि ये हरफ है, इसको हम बी बा बू ऐसे नहीं पढ़ेंगे, ये तो गलत हो जाएगा। हम इसको पढ़ेंगे बी बा बू, बी बा बू। यानी हरकत वाला जो हरफ है जिसके ऊपर एक ज़बर एक ज़ेर और एक पेश है वो हमेशा जल्दी पढ़ा जाता है, उसको हम खींचते नहीं हैं। तो ये एक्सरसाइज है इस बात की कि ये सारे जितने भी यहाँ लिखे गए ये जल्दी पढ़े जाएंगे। बा बू बी, ती तू ता, तू ता ती, सी सा सू। हर हरफ की इस तरह इन्होंने मिसाल बताई हुई है इसमें। तो ये देखें ना, ही हु हा, खा खु खी, री रा रू। आगे देखें, जी जू ज़ा, फी, ये ही हा हु, फी फू फा, या यू यी, जी जू जा, सी सा सू। यानी मैं इसलिए पढ़ के आपको ये सुना रहा हूँ कि ये इसको जिसके ऊपर एक ज़बर एक ज़ेर और एक पेश होगी हमेशा हम उसको जल्दी पढ़ेंगे, उसको हम जल्दी अदा करेंगे। मू मा मी, शी शा शू, दा दी दू, ज़ा ज़ू ज़ी, ला ली लू, क़ा क़ू क़ी, का की को, वा वू वी, आ ई ऊ, गा गू गी, आ उ ई, तू ता ती, ज़ू ज़ी ज़ा, सु सा सी, दु दा दी, नी नु ना,
آ ای او. یہ اس کی تھی ایکسرسائز، آپ کو میں نے جو پڑھ کے سنائی ہے، جو اس کی پریکٹس تھی یہ آپ کو اس کی جو مشق جسے ہم کہہ سکتے ہیں مشق تھی یہ کہ اس کو ہم نے کیسے پڑھنا ہے. یعنی جیسے کہ ایک لفظ ہے ذہب، فعل، قصب، تینوں میں ایک ایک زبر والا حرف ہے، تو اس کو کبھی بھی ہم کھینچ کر نہیں پڑھیں گے. ضرب، تو ان کو کبھی بھی ہم کھینچیں گے نہیں، بلکہ ان کو ہم جلدی پڑھیں گے ہمیشہ. یہ بات میں نے اس لیے آپ کو یہ ساری بتائی ہے. جیسے کہ نو، نا، آ. اچھا، اب آگے جو پھر مکس ایکسرسائز ہے آج یعنی یہ جو آل جتنے بھی ہیں یہ، اور جو پہلے بھی آپ یہ جا چکے ہیں ان کے بارے میں یہ بتایا گیا ہے. جیسے کہ بیہی، بہا، بہو، بیہا، بوہی، بہو، بتو، بوتی. اس طریقے سے سارے ان حروف کی جو یہ مثال دی گئی ہے، یہ مثالیں سارے کی ساری ایسی ہیں کہ دو دو حرفی مثال ہے ساری، اور کسی کو ہم کھینچیں گے نہیں. اب جیسے کہ یہ ہے جاء، جوئی، جیؤ، خیؤ، لیزو، لوزی، لازا اور لیزا. تو کوئی بھی اس میں سے حرف لے لیں، آپ کو کہ آپ لے لیں دیکھ لیں، تو اس کو ہم کسی کو بھی ہم دیکھیں نا، اب اس کو پڑھتے ہیں ہم سوقا، عفی، شعی، ہیمو، کیمو، لیو، بثی، شتی، قیدو، ہتی، فیا، ایوو. میں اس لیے آپ کو صرف ایک ایک حرف کے بارے میں بتا رہا ہوں کہ آپ کو صرف بتانا مقصد ہے. آپ نے تو یہ چیزیں اس کے بارے میں پتہ لگ جائے گا آپ کو کہ یہ ایک مثالیں ہیں صرف بتائی جا رہی ہیں کہ ایک زبر، ایک زیر اور ایک پیش کی مثال ہیں کہ جس حرف کے اوپر ایک زبر، ایک زیر اور ایک پیش ہوگا تو وہ کبھی بھی اس کو ہم کھینچیں گے نہیں. بعض مرتبہ ہم جو ہے نا اس کو پڑھ دیتے ہیں ایسے کہ اس کو ہم کھینچ دیتے ہیں، جبکہ وہ بالکل غلط ہوتا ہے. اب جیسے کہ ہم یہ کہتے ہیں الحمد، دال کے اوپر ایک پیش ہے الحمد، تو دال کو اگر ہم کہیں گے الحمد تو بالکل غلط ہو جائے گا، رانگ ہو جائے گا. بلکہ ہم نے اس کو کیسے پڑھنا، الحمد، دو صرف ایک پیش ہے اس کے اوپر، تو اس کو ہم نے دو نہیں کہیں گے بلکہ دو کہیں گے اس کو. للہ، ہا جو ہے للہ کا جو ہا ہے، لفظ اللہ کے جو آخر میں ہا ہے، اس کو ہم ہی نہیں پڑھیں گے، اس کو ہی ایسے پڑھنا صرف. رب العالمین، تو نون کے اوپر کیا ہے، ایک زبر ہے، ایک فتح ہے. تو جب ہم وقف کرتے ہیں تو عالمین بن جاتا ہے، لیکن وقف نہ کرنے کی صورت میں عالمین، عالمین ایسے نہیں کہیں گے بلکہ عالمین ایسے پڑھیں گے. اس کی یہ ساری مثالیں میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، وہ تو میں نے آپ کو سورہ فاتحہ پڑھ کے سنائی ہے، تو اس کے الفاظ ورنہ یہ سارے وہی حروف ہیں اسی طرح کے. اب دیکھیں نا، جیسے یہ تین حرفوں کی مثال آ گئی، پہلے دو کی تھی اب تین کی آ گئی. یہ ہے فعل، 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 فعول، فعل، فعول، فعل، فتح، خلق، نصر، كتب، بلغ، كشف، إبلي، بليزي، سليمي، صحف، رسل، عمور، سمع، جمع، معك. اگر یہاں قاف ہوتا تو پھر معق ایسے بولتے ہیں، لیکن چونکہ یہ چھوٹا قاف ہے، معك، ارم، نفخ، سجد. اس لیے میں نے آپ کو یہ کچھ اگزامپل بتائی ہیں، تین حرفی یہ اگزامپل ہیں، اس کی مثالیں ہیں. تو بعد میں اس کے جو ہے نا انشاءاللہ وہ جب دوسری جو حروف یعنی اس کی جو چار حرفی جو مثالیں آئیں گی وہ بھی انشاءاللہ میں بتاؤں گا آپ کو.
اس کے بعد پھر آپ کو پھر انشاءاللہ بتائیں گے اس کے جو آگے جو دوسرے جو قواعد آئیں گے. یہ تو میں نے حرکت کا بتایا آپ کو. ایک مرتبہ پھر بتا دیتا ہوں کہ ایک زبر، ایک زیر اور ایک پیش کو حرکت کہتے ہیں. حرکت والے حرف کو متحرک کہتے ہیں. متحرک حرف اس کو کہا جاتا ہے جس کے اوپر زبر، زیر یا پیش ہوگا، اس کو متحرک کہتے ہیں. تو اور اس کو جو پڑھنے، یہ ہمیشہ جلدی پڑھا جاتا ہے. اس کو پڑھنے کا طریقہ یہ ہے، جیسے کہ میں آپ کو ایک ایگزامپل بتا رہا ہوں، یہ مثال بتا رہا ہوں. مکثا، مکثا، ایسے نہیں اس کو ہم پڑھ سکتے، بلکہ مکثا، حمتی، بطل، مناتی. دیکھیں نا یہاں تو ہے تو میں نے اس کو آپ کو پڑھ کے سنایا کہ پر کر کے، یعنی جو اس کے پڑھنے کا طریقہ. بطل، مناتی، یہ تا ہے، اس کی باریک آواز ہے. اماتو، نومیزا، سناتی، قتلا، نعیدو، ثلثا، بشرو، بصرو. دیکھیے یہ بشرو اور یہ بصرو. تو اس لیے اب آگے جو اس کی جو اپنا مثالیں آئیں گی انشاءاللہ اس کے بارے میں اگلے سبق میں بتاؤں گا کل انشاءاللہ. آپ سے پھر دوبارہ ملاقات ہوگی. تو اب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بات میں کہنا بھول گیا کہ آپ سے میری درخواست ہے کہ اگر آپ واقعی اس سے استفادہ کرنا چاہتے ہیں، آپ قرآن مجید کو صحیح رنگ میں پڑھنا چاہتے ہیں، اپنے گھر والوں کو پڑھانا چاہتے ہیں یا اپنے دوستوں کو، تو اس سے کے لیے ضروری ہے کہ آپ یہ جو اپنا قرآن مجید کا جو تجوید القرآن کا چینل، اس کا جو چینل ہے، اس کو آپ سبسکرائب کریں. اور جب آپ یہ دیکھتے ہیں یہ سبق تو اس کو لائک بھی کریں، تاکہ جب سبسکرائب کریں گے آپ تو سبسکرپشن کے بعد آپ کو ہم جو ویڈیو ڈالتے ہیں وہ سب سے پہلے پھر آپ کو ملے گی. اور جب بھی ویڈیو ڈالی جائے گی تو سب سے پہلے ان لوگوں کے پاس ہی جاتی ہے جو اس کے سبسکرائبر ہوتے ہیں. اس کا کوئی پیسہ نہیں ہے، بلکہ یہ ایک فری ہے، صرف فی سبیل اللہ کے، تاکہ دوست احباب اس سے فائدہ اٹھائیں. اور وہ لوگ جو قرآن مجید کو صحیح رنگ میں پڑھنا سیکھنا چاہتے ہیں ان کے لیے یہ شروع کیا گیا ہے. تو اللہ تعالی ہم سب کو قرآن کریم کو صحیح رنگ میں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.